میں بندہ عاصی ہوں، میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، مولا، لیکن تیری رحمت کا لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، مولا، میں بندہ عاصی ہوں۔ کیا بات، سبحان اللہ۔ ایک تیرا اشارہ ہو اور آسان ہو مشکل، ایک تیرا اشارہ ہو اور آسان ہو مشکل، ایک لہر اٹھے اور میں اس پار مولا، مولا، ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا، مولا، لیکن تیری رحمت کا سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بندہ کون کسے نو کی دے سکدے، کیا بات، صرف دعا کر سکدے، ہووے سجن دے روپ اندر، کیا بات، کیا بات، ساری عمر وفا کر سکدے، جے مگرائی اس رب تو مدے، جڑا سلیتا کر سکدے، جڑا تو کڈ کے یوسف نو سارے مصر دا شاہ کر سکدے، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، مولا، میں بندہ عاصی ہوں۔ سبحان اللہ۔ السلام علیکم ناظرین، جی ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان میاں عثمان اور آپ دیکھ رہے ہو کیو نیوز ایچ ڈی۔ کیو نیوز ایچ ڈی کے پروگرام جشن آمد رسول کے ساتھ ایک بار پھر نئے ثنا خانوں کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں۔ جی ناظرین، آج جو ہم نے یہ گلدستہ سجایا ہے اور آج جو دن ہے، دامن پر پسارے در پر لاکھوں ولی کھڑے ہیں، دامن پسارے در پر لاکھوں ولی کھڑے ہیں، بڑھتا ہے تیرے در پر کونین کا خزانہ، سرکار غوث اعظم نظر کرم تمہارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا۔ یہ آج 11ویں کی ماشاءاللہ آج جو ہم پروگرام جو سجایا ہے اور جو ہمارے ساتھ آج مہمان بیٹھے ہیں، یہ آج سارا کریڈٹ ہمارے ماشاءاللہ استاد محترم استاد مقصود احمد بھروئی صاحب کو جاتا ہے کہ انہوں نے یہ گلدستہ سجایا ہے۔ منہاج نعت کاؤنسل کی جانب سے آج ماشاءاللہ بہت ہی سینئر ثنا خان ہیں اور ملک پاکستان کے مشہور ثنا خان ہیں آج ہمارے ساتھ۔ ایک اور بات بتاتے چلیں کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ شخصیات
जो हमेशा आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बैठ के हमारे लिए, आप सबके लिए दुआएं मांगते हैं। आप समझ गए होंगे मेरा इशारा है। अब्दुल अजीज जतोई साहब और अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब आज ये भी हमारे स्पेशल गेस्ट हैं, और इनका बहुत बहुत शुक्रिया कि ये माशाल्लाह हमेशा हमारे प्रोग्राम में आते हैं। जब भी पाकिस्तान में आते हैं तो क्यू न्यूज़ इनका अपना चैनल है और हमेशा क्यू न्यूज़ पे आते हैं। और सबसे पहले मैं उस्ताद मोहतरम उस्ताद मकसूद अहमद कादरी साहब का आपसे तरफ करवा रहा हूँ। उस्ताद अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद जी। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उस्ताद सही, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने इतना बड़ा प्यारा गुलदस्ता सजाया है, और हमारे क्यू न्यूज़ के मेहमान जो आए हुए हैं उनके शान में आज हमने सीनियर सना खानों को यहाँ पे मदऊ किया है, और आपको वेलकम कहते हैं क्यू न्यूज़ की जानिब से। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। वाकई आज हमारी ये खुश नसीबी है और आपका हुक्म था मियां साईं, और सबसे हमारे मेहमानान गिरामी जो मदीना मनवरा से आए हुए हैं, अपने वतन अजीज़ पाकिस्तान, अपनी फैमिली बच्चों को जो उनको छुट्टियां वहाँ पे मिली हैं जी। तो ये बड़ी सआदत है कि आज जो गुलदस्ता इनात हमने सजाया है तो हम उनको फिर अगेन वेलकम करते हैं आपके स्टूडियो में। क्या बात है, क्या बात है। जी नाजरीन, हमारे उस्ताद मोहतरम, क्योंकि ये आज जो गुलदस्ता सजाया था मिनहाज नात काउंसिल की जानिब से, उनके ये बानी हैं और मिनहाज नात काउंसिल के, तो इन्होंने उनकी जानिब से वेलकम किया। तो अब हम आपसे भी तारुफ करवाते हैं कि हमारे पास मौजूद हैं मदीना मनवरा से आए हुए अब्दुल अजीज जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज भाई। वालेकुम अस्सलाम मियां साईं, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें इनवाइट की अपनी क्यू न्यूज़ HD की स्टूडियो में। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत दिल खुश हुआ तमाम माशाल्लाह नात ख़वानों को गुलदस्ता देख के, उस्ताद मकसूद साहब की। क्या बात है, क्या बात अल्लाह है। सलामत तो रखे। अजीज भाई माशाल्लाह आप मदीना मनवरा से आए हुए हैं, और माशाल्लाह वहाँ से तो आप हमेशा हमारा प्रोग्राम लाइव देखते थे, और आज ये आपका माशाल्लाह तीसरा प्रोग्राम है कि आपकी मेहरबानी है कि आप तशरीफ़ ला रहे हैं, टाइम निकाल के आ रहे हैं, और क्यू न्यूज़ क्योंकि आपका अपना ही चैनल है। तो आपको कैसा लग रहा है, दिली सुकून मिल रहा है, और आका का जब सना हो रही है तो क्या महसूस हो रहा है? मियां साहब आपका बहुत शुक्रिया। यकीन जानिए आपके प्रोग्राम में आके बहुत दिल खुश होता है, इसलिए कि वहाँ हम तो हर हमेशा जब भी टाइम मिलता था तो हजूर की नगरी पे चले जाते थे। अब आपके पास आते हैं, उसी की सना सुनते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह दिल को बहुत सुकून भी मिलता है, ठंडक भी, खुशी भी मिलती है। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। क्या बात है, क्या बात है। जी नाजरीन, माशाल्लाह एक और हमारे साथ मौजूद है, मदीना मनवरा से आए हैं, वो भी अब्दुल लतीफ़ जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब्दुल लतीफ़ भाई। वालेकुम अस्सलाम उस्मान भाई। अब्दुल लतीफ़ भाई, एक बार फिर आपको क्यू न्यूज़ की जानिब से खुश आमदीद कहते हैं। जज़ाकल्लाह खैर भाई। आज कैसा लग रहा है कि हमारे माशाल्लाह सीनियर सना खान उस्ताद मकसूद अहमद कादरी साहब ने जो गुलदस्ता सजाया है, सीनियर सना खानों के साथ आप बैठे हुए हैं, अब कैसा लग रहा है आज? माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त उस्मान भाई, माशाल्लाह हाजी साहब हमारे माशाल्लाह बहुत प्यारे दोस्त भी हैं माशाल्लाह, अल्लाह उसको जज़ाए खैर दे माशाल्लाह, और बहुत सीनियर नात ख़वान भी हैं माशाल्लाह, अल्लाह उसको जज़ाए खैर दे जो उसने प्रोग्राम सजाया है माशाल्लाह यहाँ पर। आमीन आमीन आमीन। जी नाज़रीन, एक और माशाल्लाह सना खान है, मुल्क पाकिस्तान के मशहूर सना खान है, और बहुत ही प्यारी आवाज़ है, और तकरीबन क्यू न्यूज़ का हिस्सा बनते हैं, लेकिन खुद एंकर भी हैं। जिन्ना न्यूज़ हमारा अपना चैनल है, रमज़ान भाई का चैनल है, हमारा अपना चैनल है, वहाँ पे एंकर भी हैं। आज वो हमारे पास मेहमान बन के बैठे हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुनैद अहमद कादरी साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। जानिब से वेलकम कहते हैं, खुश आमदीद कहते हैं। शुक्रिया शुक्रिया उस्मान भाई। कैसा लग रहा है कि आज आप मेहमान बन के हमारे पास, वैसे तो आपके पास मेहमान आते हैं, आप खुद मेजबान बन के बैठे होते हैं, जनाब आज क्यू न्यूज़ पे मेहमान बन के बैठे हुए हैं, कैसा लग रहा है? जी, पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगा, और माशाल्लाह प्यारा गुलदस्ता सजा हुआ है, आज मदीने के मेहमान भी हैं, और आखिर में दुआ भी करेंगे, अल्लाह पाक सबको मदीने पाक की बात बादरी नसीब फरमाए। आमीन। आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हर हफ्ते आप प्रोग्राम रखते हैं, और काफ़ी टाइम के बाद मेरी हाज़िरी हुई है। क्या बात है। किसी मजबूरी की वजह, काम की वजह से, इसलिए काफ़ी टाइम के बाद हाजिर हुआ हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा और बेहतर महसूस कर रहा हूँ। क्या बात है, माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपका। जाहिर बात है कि ज़माने से भी तो चलना है, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ गई है, हमारे मुल्क के हालात ऐसे हो गए हैं कि जब तक कहीं रोज़गार पर ना जाएं
تو نہیں ہوتا ہے صرف ثنا خوانی آقا کی. ویسے تو آقا کا صدقہ ہی کھا رہے ہیں, غوث اعظم کا لنگر ہی کھا رہے ہیں, کیونکہ ہم سب ان کے فقیر ہیں. تو ایک اور ہمارے ساتھ موجود ہے ماشاءاللہ, بہت ہی پیاری آواز ہے, اور یقین مانیے میں تو ان کا فین ہوں. جب وہ نا بیچ میں آلاپ دیتے ہیں یا بیچ میں ربائی پڑھتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں, کیا بات ہے. عبدالرحیم قادری حسینی صاحب کے پاس. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عبدالرحیم بھائی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ میاں صاحب. عبدالرحیم بھائی ایک بار پھر کیو نیوز کی جانب سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بڑی نوازش میاں صاحب. کیسا لگ رہا ہے کہ ایک بار پھر آپ آج مایوس لگ رہے ہیں, کیا بات ہے, خیر تو ہے؟ نہیں ماشاءاللہ, آج پہلے تو نذرانہ مبارکباد پیش کروں گا آپ کو اور استاد سائیں کو کہ اتنی خوبصورت بزم سجائی ہے آپ نے, اور ماشاءاللہ جو مدینہ شریف کے مہمان ہیں تو انشاءاللہ ہمارا بھی چکر لگے گا اور ہم بھی ان کے بھی مہمان بنیں گے انشاءاللہ ضرور ضرور انشاءاللہ. دل خوش ہوا کہ آج انہوں کے ساتھ بیٹھ کر ہماری محفل ہو رہی ہے, کیونکہ یہ سرکار کے اسپیشل نوکر ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ ٹائم نکال کے آپ ہمارے پاس آئے. جی ناظرین, ایک اور ایسی شخصیت ہمارے ساتھ آج موجود ہے ماشاءاللہ, کافی ٹائم کے بعد آئی ہیں کیونکہ وہ مصروف زیادہ رہتے ہیں. آج ان کی کرم نوازی ہے کہ ٹائم نکال کے آئے ہیں اور ماشاءاللہ حیدرآباد سے ایسے سمجھو ہمارے پروگرام کے لیے اسپیشل تشریف لائے ہیں. سعید علی کربلائی صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سعید بھائی. جی وعلیکم السلام میاں بھائی, الحمدللہ. کیسا لگ رہا ہے کہ آج آپ ماشاءاللہ ہمارے جو مدینہ منورہ سے گیسٹ آئے ہوئے ہیں, مہمان آئے ہوئے ہیں, ہمارے دوست آئے ہوئے ہیں اور مدینے والے سرکار کی وہاں پر گھومتے ہیں, آج ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ سبحان اللہ, کیا ہی کہنے مدینے کی کیا بات ہے جی, جتنا کہیں گے وہ کم ہے. سبحان اللہ, اتنے جو مہمان آئے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, اور بہت اچھا لگ رہا ہے اور بہت پرسکون, کہ ہم بھی دعا کرتے ہیں کہ ہم سب انشاءاللہ مہمان مدینہ بنیں انشاءاللہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے. انشاءاللہ ضرور بنیں گے, کیونکہ جو بھی دل دھڑکتا ہے اس دل میں محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم محبت ضرور ہوتی ہے. مومنو خوشیاں مناؤ, کملی والا آ گیا, رب سلم